सलमान मोमिन के दिल में जब तक इश्क मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना हो, ईमान मुकम्मल नहीं होता और ईमान के बिना कोई अमल अल्लाह की राह में कबूल नहीं होता। अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है, मुझसे मोहब्बत करते हो, अल्लाह फरमाता है मुझसे मोहब्बत करते हो तो मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे आशिक बन जाओ। मेरी रहमत को पाना चाहते हो तो दामने मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को थाम लो। मेरी इताअत करना चाहते हो तो मेरे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाअदब गुलाम बन जाओ। मेरी कुर्ब को पाना चाहते हो तो मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानिसार बन जाओ। मेरी रज़ा के तलबगार हो तो मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राजी कर लो। अल्लाह फरमाता है, ए बंदों में रब हूँ, अल्लाह फरमाता है ए बंदों में रब हूँ, मेरा कोई शरीक नहीं है, मेरी जात ही इबादत के लायक है। और तुम्हें ये सारी बातें मैंने अपने हबीब नबी करीम रऊफ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के वसीले से बताई हैं। लिहाजा हम पर फर्ज है कि हम नबी करीम रऊफ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करें, उनकी सुन्नतों पे अमल करें कि हमको अल्लाह की मोहब्बत हासिल हो जाए, अल्लाह का फजल हासिल हो जाए, अल्लाह की रहमत हासिल हो जाए और अल्लाह हमसे मोहब्बत फरमा ले। अल्लाह खुद ही तो कह रहा है कि अगर तुम मुझसे मोहब्बत करना चाहते हो तो मेरे नबी से मोहब्बत करो, क्योंकि अल्लाह को तो हमने नहीं देखा है लेकिन रसूलुल्लाह की तालीमात को सुना है, हमने बुखारी शरीफ की हदीसें सुनी है, हमने मुस्लिम शरीफ की हदीस सुनी है, हमें उनको पढ़ना चाहिए। और एक एक हदीस को यकीन जानो, मैं सीरियसली आपको बता रही हूँ, हदीस शरीफ में आता है कि जो इंसान रात को सोने से पहले 4 मरतबा सूरह फातिहा अल्हम्दु शरीफ पढ़ के सोता है, उसे 4000 दीनार सदका करके सोने का सवाब मिलता है। जैसे मैंने अभी आपको बताया था ना, दीन इस्लाम बादशाह के लिए और फकीर के लिए, सबके लिए बराबर है। तो बादशाह के पास तो 4000 दीनार है तो सदका कर सकता है, लेकिन बेचारा गरीब क्या करेगा? तो मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम 4 मरतबा सोने से पहले सूरह फातिहा पढ़ लो तो तुम्हें 4000 दीनार सदका करके सोने का सवाब हासिल होगा। सुभान अल्लाह। और हम मुसलमानों का क्या अकीदा कि रसूलुल्लाह ने फरमा दिया तो हक है, रसूल अल्लाह की कोई बात झूठ नहीं हो सकती, फरमा दिया तो आके तुम सदका करना चाहते हो ना अल्लाह की राह में, सदका क्या जो बलाओं को टाल देता है, मुसीबतों से निजात देता है और अल्लाह के करीब कर देता है। सदका करना चाहते हैं ना हम लोग कि अल्लाह की राह में खूब खर्च करें, खूब लुटाएं अल्लाह की राह में, पढ़े आप सोने से पहले 4 मरतबा सूरह फातिहा आपने कर लिया, सदका हो गया, अल्लाह से राजी। फिर जो इंसान हज और उम्रे की ख्वाहिश रखता है, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि तुम फजर की नमाज पढ़ो, फजर की नमाज के बाद जिक्र अस्कार में लगे रहो। आपने सूरह यासीन पढ़ी हो, सुबह आता है कि सूरह यासीन पढ़ने वाले की हर ख्वाहिश पूरी की जाती है, जो फजर के टाइम सूरह यासीन पढ़ते हैं। आपने अपना फजर की नमाज पढ़ी वक्त पे, आप ईद नमाज से बैठे, आपने जिक्र इबादत करी, फिर जो इशराक जो जवाल का वक्त होता है ना, कज़ा हो जाता है, उसके बाद आपने 2 निफिल इशराक की पढ़ लेनी, आपको एक मुकम्मल हज और एक मुकम्मल उम्रे का सवाब मिलेगा। हमारा ईमान तो ये होना चाहिए, रसूलुल्लाह ने फरमा दिया तो हक है। आपने फरमाया कि अगर जो इंसान फर्ज नमाज के बाद में आयतल कुर्सी पढ़ता है तो मरने के बाद वो सीधा जाएगा दर वो जन्नत। तो हमारे लिए तो रसूलुल्लाह का हर कौल हक है, जो वज़ाइफ हमको बता के गए, जो दुआएं हमको बताए के गए हैं, हमारे लिए उन पर ऐसे यकीन करना, क्योंकि हमारे पास रास्ता ही और कोई नहीं है। और अल्लाह को आजिज़ी पसंद है, अल्लाह को ये तकब्बुर पसंद नहीं है। शैतान को क्यों निकाल दिया अपनी बारगाह से? कि उसने तकब्बुर किया था। शैतान ने क्या किया था? इंसान से दुश्मनी तो की थी। और इंसान क्या कर रहा है आज? इंसान भी इंसान से दुश्मनी कर रहा है। शैतान ने सिर्फ इंसान से दुश्मनी के लिए अल्लाह को मानता था ना, आदम को सजदा नहीं किया था। आदम कौन? इंसान को थे। तो जो इंसान इंसान से दुश्मनी रखता है वो इब्लीस की मिसाल है। और देखिए, हमें रहमान का बंदा बनना है, शैतान का बंदा नहीं बनना है। जो औरतें बेपर्दा होती हैं, बेहया होती हैं, बदनिगाही मुब्तला होती हैं, वो कौन? शैतान के नक्शे कदम पर है ना। तो वो किसके बंदे हुए? शैतान के बंदे हुए। और हमें किसका बंदा बनना है? रहमान का बंदा बनना है। और मेरा अल्लाह तो पर्दे को पसंद करता है, अल्लाह पर्दे को पसंद करता है, अल्लाह हया को पसंद करता है। हया आधा ईमान है। हया वो नहीं होती जो आप बाहर जा रहे हैं तो आप बुर्का पहन के जाएंगे, वो तो खौफ है, आपको दुनिया का खौफ है। अगर आपके अंदर हया होगी तो अगर अकेले में बैठो आपके सर से दुपट्टा नहीं उतरेगा। इसे बोलते हैं हया। कि हया महफिल में भी हया होती है, तन्हाई में भी हया होती है, क्योंकि कोई नहीं, अल्लाह तो देख रहा है ना, अल्लाह तो हर जगह मौजूद है, हर सांस के साथ है। हमारी धड़कन में अल्लाह का है ना। दिल किसने बनाया? अल्लाह ने बनाया ना। इस दिल में हमारे किसी के लिए रिया नहीं होनी चाहिए, रियाकारी नहीं होनी चाहिए, किसी के लिए हसद नहीं होनी चाहिए, बुग़्ज़ नहीं होनी चाहिए कि ये ऐसा वो ऐसा। जो करना है सिर्फ अल्लाह को राजी करने की नीयत से, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह को राजी करने की नीयत से दिन सुबह शाम
آپ محنت میں لگے رہیں گے. ساری عورتیں بیٹھی ہیں، اس لیے عورتوں کے حوالے سے کچھ بیان کرنا چاہوں گی. ہم گھر کے کام کرتے ہیں، فرض ہے اگر ہم اپنی نیت سے یہ کر لیں کہ ذرہ ذرہ اللہ کا ذکر کرتا ہے. کبھی آپ نے دھوپ دیکھی ہو، دھوپ میں جو ذرے ذرے ہوتے ہیں نا، جا رہے ہوتے ہیں دھوپ میں نکل کے، ایٹمز بولتے ہیں، ہاں نیوکلیئر، اس طریقے سے تو مل کے ساری چیزیں بنتی ہیں. اگر آپ یہ سمجھ لیں کہ ذرہ ذرہ اللہ کا ذکر کرتا ہے، یہ زمین جس پہ ہم بیٹھے ہوئے ہیں اللہ کا ذکر کرتی ہے، کپڑے جن کو ہم دھوتے ہیں وہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں، تو اگر ہم یہ سارے کام، گھر کی صفائی اور جتنے بھی کام ہمارے ذمہ لگائے گئے، اس نیت سے کر لیں کہ اس کام کو کرنے سے اللہ میرا مجھ سے راضی ہو جائے گا. اور فرشتے نیکیاں لکھتے رہتے ہیں، جب تک کوئی عورت اپنے گھر کا کام کرتی ہے نا، فرشتے اس کے حق میں نیکیاں لکھتے رہتے ہیں. تو ہمیں پھر چڑچڑاپن نہیں ہوگا کہ میں ہی کروں سارے کام، میں نے ٹھیکا نہیں رکھا ہے. اس طریقے کے آپ کے جواب آنے والے نہیں ہے کہ اگر آپ یہ جان لو کہ میں یہ کام کر کے بھی اللہ کی عبادت کر رہی ہوں، میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے کر رہی ہوں، جو کچھ بھی کر رہی ہوں مجھے کسی سے کوئی مطلب نہیں کون میری تعریف کرتا ہے کون میری برائی کرتا ہے، کیونکہ میں صرف ایک بات جانتی ہوں، وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ. عزت بھی اللہ دینے والا ہے اور ذلت بھی اللہ کی طرف. تو اس لیے مجھے کسی کے کچھ بھی کہنے کا خوف نہیں ہو، جب کہ میں سارے کام فقط اللہ کو راضی کرنے کی نیت سے کروں گی. اور ایک بات مجھے بتا دیں میری بہنوں، ہم کس کس سے اپنا ایمان بچائیں گے؟ بہت مشکل ہے. اپنے ایمان کو سلامت رکھوانا آج کے زمانے میں بہت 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 مشکل کام ہے. کس کس سے اپنا ایمان بچاؤ گے؟ پہلے تو یہ نفس، خواہشات ہماری، مجھے بڑا گھر چاہیے، بڑی گاڑی چاہیے، مجھے یہ چاہیے، مجھے وہ چاہیے. خواہشات پہ کوئی انسان قابو پا بھی لے تو پھر اس کے گھر والے، گھر کا ماحول دیندار نہیں، گھر میں ٹی وی چل رہا ہے، اگر میں نے یہ فیصلہ کر لیا کہ نہیں اللہ کی نافرمانی اللہ کو پسند نہیں ہے، میں ٹی وی نہیں دیکھوں گی، میں نے یہ فیصلہ کر لیا، ٹھیک ہے. اب ادھر گھر میں جا کے بیٹھتے ہیں، گھر والوں کو دیکھو وہ سارے ٹی وی میں لگے پڑے. کہاں کہاں فرینڈ سرکل دیکھا، ارے تو نے وہ والا سیریل دیکھا تھا، ارے وہ بہت اچھا ناٹک ہے تو ضرور دیکھو. کس کس سے اپنا ایمان بچاؤ گے؟ خود سے، اپنے گھر والوں سے، اپنے دوستوں سے، سوسائٹی سے، کس کس سے اپنا ایمان بچائیں گے ہمیں میری بہنوں؟ بہت مشکل ہے. صرف اتنا کرو، نفل نمازوں کی پابندی. فرض تو ہم کو پڑھنے پڑھنے، نفل پڑھنے والوں کو آتا ہے کہ اللہ ان کی زبان بن جاتا ہے، اللہ ان کی آنکھیں بن جاتا ہے کہ وہ کوئی حرام چیز دیکھ نہیں سکتے، وہ کوئی حرام کام کر نہیں سکتے، وہ اپنی زبان سے غلط بول نہیں سکتے. تو اسی لیے ہمیں تو اپنے آپ کو اللہ کے آگے سرنڈر کر دینا ہے کہ اللہ میری طاقت نہیں ہے، تو ہی بس محفوظ فرما لے سارے فتنے فسادوں سے، جو بھی اللہ بس تو ہی حفاظت فرما لے ہماری جان کی، عزت و آبرو کی اور ہمارے ایمان کی. آمین رب العالمین. اللہ کے واسطے ہوش میں آ جاؤ مسلمانوں، ہمارے معاشرے میں جو گند بےہودگی پھیلی ہوئی ہے. برتھ ڈے منانے کا رواج ہم لوگوں نے بنا لیا ہے، جب تک بچے کا برتھ ڈے ہی نہیں ہو تو لگتا ہی نہیں کہ وہ پیدا ہوا ہے. برتھ ڈے ہو گیا، اینیورسری ہو گئی، انگیجمنٹ پارٹیز ہو رہی ہیں آج کل. تو پہلے انگیجمنٹ ہونے کی پتہ چلتا تھا، آج کل تو باقاعدہ اسٹیج لگایا جائے گا، کیک کٹوایا جائے گا، تو پتہ ہی نہیں چلتی ہے. کیا یہ ہمارے طور طریقے ہیں؟ کیا ہم نے ایسا چیز دیکھی ہے اسلام میں؟ سنا ہے آپ نے ایسا کچھ ہوا ہے؟ تو کس کے طریقے کو فالو کر رہے ہیں ہم؟ یہود و نصارہ کے طریقے کو فالو کر رہے ہیں نا، غیر مذہبی طریقوں کو فالو کر رہے ہیں نا. کیا یہ آپ ایمانداری سے آپ لوگ کو سوچ کے بتائیں، کیا یہ طریقہ، یہ کام کرنا ہمارا صحیح ہے؟ کیا مسلمان ہونے کے ناطے یہ باتیں ہمیں زیب کرتی ہیں؟ ہمیں ایسا کرنا چاہیے؟ ہرگز نہیں. ہمیں اللہ کو ناراض کرنے والا کوئی کام ہرگز نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ ہم سے بے پناہ محبت کرتا ہے، اتنی محبت کرتا ہے، اتنی محبت کرتا ہے کہ اس نے ہمارے لیے زمین بنائی، ساتوں آسمان بنائے، پینے کا پانی دیا، کھانے کو رزق دیا، یہ ہوا جو ہم تک پہنچے گی سکون دے رہی ہے، ہمیں اولاد دی، والدین دی، ہوا ہے نا. بتا تو نے میرے لیے کیا کیا؟ اللہ تو سب کچھ دیا ہے نا ہمیں. اس کے لیے ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم کچھ کر رہے ہیں اللہ کے لیے؟ کرنا تو چاہیے نا. ابھی تو گردن نام نہیں ہل رہی، کرنا چاہیے نا. کریں گے کہ نہیں ایمانداری سے؟ کوشش کریں گے. اور سب سے پہلے تو اپنے اندر امپروومنٹ لانے کی کوشش کریں گے. پہلے خود سدھریں گے، پھر سدھاریں گے لوگوں کو انشاءاللہ. سب